बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक दिलचस्प ख़बर ये है कि यू टर्न सिर्फ खान साहब ही नहीं लेते बल्कि खान साहब के चाहने वाले भी लेते हैं। एक ताज़ा यू टर्न हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल और उनकी 5 रुकनी टीम यानी कि 5 रुकनी बेंच ने लिया। तौहीन अदालत केस में वो तौहीन अदालत केस जो हुकूमत ने इमरान खान के ख़िलाफ़ दायर किया था 25 मई के रोज़ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की ख़िलाफ़ वर्जी पर, जिसमें पहले अदालत ने ये हुक्म दिया था कि जो धरना है या जलसा है या जो धरना या जलसा है जो पेशावर से आ रहा था, वो जब धरना एच8 ग्राउंड में दिया जाएगा पेशावर मोड़ के करीब, और वहाँ से जुलूस या जलसा आगे नहीं आएगा। लेकिन इस यकीन दहानी के बावजूद जो ख़ुद उनके अपने वकला ने कराई थी और सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया और इजाज़त दी और इंतज़ामिया को रास्ते साफ़ करने का हुक्म दिया और फैसिलिटेट करने का हुक्म दिया, उस हुक्म के बावजूद, उस यकीन दहानी के बावजूद इमरान खान साहब ने वहाँ से रवाना होते हुए ऐलान किया कि सीधा डी चौक पहुँचे। और यहाँ आकर जब उनके कारकुनों ने रेड जोन में तोड़ फोड़ की और आग लगाई तो खान साहब डी चौक आने के बजाय रेड जोन में एंटर होने से पहले ही धरना कॉल ऑफ करके वापस चले गए थे और बाद में 6 दिन के बाद आने का ऐलान किया। लेकिन वो 6 दिन के बाद तो ना आए, अब वो रवाना हुए हैं और लाहौर से आज 5वां दिन है। लेकिन इस दौरान हुकूमत ने अदालत में तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करते हुए ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि इमरान खान साहब ने पहले भी अदलिया के हुक्म की खिलाफ वर्जी की और वादा खिलाफ़ी की, और अब भी उनके बयानात ऐसे ही हैं जिन पर एतमाद या एतबार नहीं किया जा सकता। लिहाजा अदालत उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। नाज़रीन, बहुत रिलेक्टेंट थी पूरी की पूरी यानी पूरे के पूरा बेंच चीफ जस्टिस की सुनवाई में, जो 5 रुकनी बेंच है, इमरान खान साहब को तौहीन अदालत का नोटिस जारी करने में। और वो उनका ये कहना था, मतलब चीफ जस्टिस साहब की पहले भी यही क़यास आराइयाँ थी और अब भी, कि शायद इमरान खान साहब तक हमारा ऑर्डर सही तरह पहुंच ना सका हो। और जब उन्हें ये कहा गया कि उन्होंने ख़ुद यकीनदहानी करवाई थी तो उन्होंने कहा कि हम इस पर जवाब तलब करते हैं उन वकला से जिन्होंने यकीनदहानी करवाई थी, और फिर हम उन्हें एक जवाब का मौका देते हैं। मटीरियल जो आपने दिया कि वो कैसे इस्लामाबाद पहुँचे, कैसे वो रेड जोन में आए, वहाँ ठहरे ही नहीं, वगैरह वगैरह, वो भी एनफ तो है तौहीन अदालत का नोटिस जारी करने के लिए। लेकिन हम बहुत एहतियात से काम लेते हुए उन्हें एक मौका देते हैं कि वो अपना जवाब जमा करा दें, फिर उसका जायज़ा लेंगे और फिर कोई फ़ैसला करेंगे। लेकिन बेंच में शामिल जस्टिस याहिया आफरीदी का कहना था कि इस केस में या नोटिस होगा या नहीं होगा, जवाब वाली कोई ऑप्शन नहीं है। लिहाजा उन्होंने नोटिस जारी करने का हुक्म दिया, जबकि 4 बाकी जजेज़ ने चीफ जस्टिस की हिमायत में जवाब जमा कराने का हुक्म दिया। इस तरह 1 के मुकाबले में 4 की अक्सरियत से ये हुक्म जारी किया गया कि PTI इस तौहीन अदालत की दरख्वास्त का जवाब जमा करवाए। और तो और नाज़रीन, जो बेंच में शामिल एक जज मुज़ाहिर नकवी साहब हैं, वो तो इस हद तक आगे चले गए थे इमरान खान साहब की मोहब्बत में कि उन्होंने तो कहा कि ये तो केस ही इन्फ्रक्चुअस हो गया, इसमें तो अब कोई तौहीन अदालत वाला मामला रहा ही नहीं। 25 मई को वायलेशन हुई थी, 26 को हमने एक ऑर्डर जारी कर दिया था और उसमें यही इनको गुंजाइश दे कर के शायद खान साहब तक ये मैसेज पहुँचा ना होगा, और उनके हमने ये भी करार दिया था जल्द से पूरा अमन होते हैं और आइंदा वो ख्याल रखेंगे, केस ख़त्म कर दिया था। लेकिन चीफ जस्टिस ने कहा कि नहीं, ये दरख्वास्त आई है तो इस दरख्वास्त पर हमें आगे कार्रवाई बढ़ानी है। नाज़रीन, जवाब आया और उस जवाब में बिल्कुल वो तमाम बातें जो चीफ जस्टिस ने बतौर आर्गूमेंट कही थी इमरान खान साहब के हक़ में, कि हो सकता है उन्हें हमें ऑर्डर ही ना मिला और हो सकता है उन्होंने हिदायत ही ना दी हों, और हो सकता है वकला का उनसे रब्ता ही नामुमकिन हो पाया हो फ़ैसला सुनाए जाने के बाद, क्योंकि वहाँ से आने में वक्फा बहुत कम था, वगैरह वगैरह। तो यही तमाम क़यास आराइयाँ जो थी चीफ जस्टिस की, वो PTI ने अपने जवाब में
اختیار کر لیں اور یہی موقف اختیار کیا کہ ہمارا عمران خان صاحب سے رابطہ ہوا ہی نہیں تھا اور انہوں نے ہمیں ہدایت دی ہی نہیں تھی اور نہ ہی عدالت کا فیصلہ ان تک پہنچ سکا تھا، جس پر یو ٹرن لیا، فوری طور پہ یو ٹرن لیا گیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے، اور چیف جسٹس نے اس جواب کو مسترد کر دیا ہے اکثر۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے 2 سینئر وکلاء کی یقین دہانی پر یہ فیصلہ دیا تھا اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا ان سے رابطہ ہی نہیں ہوا تھا۔ آپ کا رابطہ کیسے نہیں ہوا؟ تو انہوں نے کہا کہ ہجوم تھا، رش تھا، اگر ہمارے پاس ہیلی کاپٹر ہوتا تو ہم پہنچ پاتے۔ تو کورٹ نے کہا کہ آپ نے پھر ہمیں آ کر یہ کیوں کہا کہ ہم یہ یقین دہانی کرواتے ہیں کہ فیصلے پر عمل درآمد ہوگا، بلکہ یہ تجویز بھی وکلا ہی کی تھی جس کو ہم نے جس پر اختیار کیا یا اس کی اجازت دی اور انتظامیہ کو حکم دیا۔ لیکن اس کے باوجود ناظرین دلچسپ بات یہ ہے کہ چیف جسٹس نے اس پر پھر توہین عدالت کا نوٹس ابھی جاری نہیں کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ اب یہ جواب تحریری طور پر عمران خان صاحب خود دیں اور اپنے دستخطوں کے ساتھ دیں، جس کے بعد اور یہ بھی قرار دیا کہ ہمارے پاس جو ہے وہ کافی شواہد اور مواد موجود ہے جو توہین عدالت کا نوٹس جاری کرنے کے لیے کافی ہے، اور اس کا جواب دینے کے لیے اٹارنی جنرل کو ہدایت کی گئی، ایڈیشنل اٹارنی جنرل عامر رحمان نے، کہ جو اس 25 مئی کے واقعے کی جو فوٹیجز ہیں، ویڈیوز ہیں، وہ بھی عمران خان صاحب کو فراہم کی جائے تاکہ وہ اس کی روشنی میں اپنا جواب دیں، اور ان کا جواب آنے کے بعد توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا جا سکتا ہے، اور وہ بھی براہ راست عمران خان صاحب کو۔ ناظرین، توہین عدالت کی یہ درخواست دائر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عدالت اس بات کا نوٹس لے کہ عمران خان صاحب جو کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں، اور جو وہ وعدہ کہتے ہیں اس کی خلاف ورزی کرتے ہیں، ان کی اس بات پر کہ وہ پرامن رہیں گے اعتماد نہیں کیا جاتا، اور ان کی اس اعلان پر کہ وہ ریڈ زون میں داخل نہیں ہوں گے، اس پر بھی اعتماد نہیں کیا جا سکتا، بلکہ اس عدم اعتماد ہی کے سبب حکومت نے اب ریڈ زون کا دائرہ جو ہے وہ جوریزڈکشن یا اس کی حدود وہ بڑھا کر 0 پوائنٹ تک کر دی ہے۔ پہلے یہ میریٹ تک تھا ریڈ زون، جس میں نادرا آفس والا پورشن لے کے میریٹ تک کا سارا، اور ڈی چوک سے آگے، یعنی جیو بلڈنگ سے اگر ہم بلو ایریا کی طرف سے جائیں تو جیو بلڈنگ سے آگے، اور ادھر سے میلوڈی کی طرف سے جائیں تو نادرا آفس سے آگے، اور سپر مارکیٹ کی جانب سے جائیں تو میریٹ سے آگے، میریٹ انکلوڈنگ، یہ سارا ریڈ زون تھا۔ وہ اب 0 پوائنٹ اس کی حد بنا دی ہے، اور 0 پوائنٹ سے آگے سارے کا سارا ریڈ زون ہے، جس میں اپارا، میلوڈی، پولی کلینک والے سارے علاقے شامل ہوں گے، اور جلوس کو اس طرف نہیں آنے دیا جائے گا۔ لیکن پھر بھی حکومت کی یہ کوشش ہے کہ کسی طرح وہ یہ ثابت کر سکے کہ عمران خان توہین عدالت کے مرتکب ہوئے ہیں اور انہیں سزا ہو جائے اور انہیں گرفتار کیا جا سکے۔ نوٹس دینے کا اندیا سپریم کورٹ نے دے دیا ہے۔ توہین عدالت کا نوٹس جاری کرنے کے بعد ان پر اگر جاری ہوتا ہے تو اگلی تاریخ پر فرد جرم عائد ہوگی، لیکن ناظرین اس بات پر کنونس ہو جانے کے باوجود کہ انف میٹیریل موجود ہے جس پر عمران خان صاحب کو توہین عدالت کا نوٹس دیا جا سکتا ہے، عدالت کی جانب سے انہیں مہلت پہ مہلت اور تاریخ پہ تاریخ دینا، اس سے بڑی سہولت کسی اور سائل کے لیے اور کیا ہو سکتی ہے، اور نہ ہی آج تک کبھی کسی کے لیے ہوئی۔ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب اس سپریم کورٹ کے نرم گوشے کا فائدہ اٹھا پاتے ہیں یا نہیں، یا سپریم کورٹ کو یو ٹرن لے کر آگے بڑھنے پر ہی مجبور کریں گے۔ جو بھی صورتحال ہوئی ناظرین، اس سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے راشد حبیب کو، اللہ حافظ۔